अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई आने की ख्वाहिश भी रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं पाकिस्तान के सूबा पंजाब मुल्तान की। पाकिस्तान के सूबा पंजाब खसूसन मुल्तान और गिर्द व नो एक संजीदा सैलाबी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। ये पूरे खिते में गुज़िश्ता 40 बरसों के दौरान अब तक का सबसे शदीद सैलाबी बहरन तस्वुर किया जा रहा है। अहम हालात और असरात सैलाब की मौजूदा सूरत हाल दुनिया की तब्दीलियों से मुतासिर शदीद मानसून बारिशों और बैरून मुल्क से दरियाओं में पानी छोड़ने का नतीजा है। खतरे की हद से ज़्यादा पानी ने सफलों, चनाब और रावी दरिया में नायाब ऊंचाइयों को छू लिया, जिसकी वजह से पंजाब के लाखों अफराद को बेघर होना पड़ा। अब तक 33 अफराद हलाक और तकरीबन 7 लाख अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जा चुका है, जबकि 2 मिलियन से ज़ाहिद लोग सैलाब की जद में आ चुके हैं। मुल्तान जैसे सैलाबी इलाकों में उम्मीद अफजा इकदामात किए गए हैं, जैसे कि चंद बड़ी बंशों पर धमाका खेज मवाद नस्ब किया गया ताकि पानी की राह को दीगर समेतें मोड़ा जा सके। नेज़ ड्रोन्स के जरिए मुतासिर इलाकों का मुशाहिदा भी किया जा रहा है। बचाव के लिए पाकिस्तान आर्मी, रेस्क्यू, वजारत मौसमियात और दीगर इदारे मदाखलत कर चुके हैं। हज़ारों आमददी कैंप कायम किए गए हैं, जहां मुतासरीन को खुराक, तबी सहूलियात और दीगर ज़रूरी अशिया फराहम की जा रही हैं। दोस्तों, मुल्तान जैसे शहरों में मज़ीद तबाही से बचने के लिए हिफाजती बंद बांधने और डैम से पानी खारिज होने की फौरी इत्तलात शेयर करने जैसे इक़दाम किए जा रहे हैं। तो दोस्तों, मुल्तान में महकमा मौसमियात और हुकाम ने बताया है कि मुल्तान शहर में तकरीबन 800,000 क्यूसेक सैलाबी रेला गुजरने की तवक्का है, जो रात के वक्त दाखिल होने वाला है। इसका एहतमाल है कि मुल्तान के करीब हिफाजती बंद तोड़े जाएंगे ताकि शहर को बचाया जा सके। चार दहाइयों में ये सबसे शदीद सैलाबी सूरत हाल है, जिसमें दरियाए चिनाब, सतलाज और रावी एक साथ खतरनाक हद तक ऊपर आए। तकरीबन 3 लाख अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है, ख़ास तौर पर नशीबी और दरियाई इलाकों से। पूरे पंजाब में 1.5 से 2 मिलियन लोग मुतासिर हुए हैं, जबकि मुल्तान और गिर्द व नो में भी वसी सतह पर नुकसान पहुंचा है। और दोस्तों, सैकड़ों घरों को नुकसान पहुंचा, कई देहात ज़ेरे आब आ चुके हैं। ज़राई ज़मीनें, फसलें और मुआशी तबाहियाँ मुतासिर हुए हैं। और दोस्तों, ज़राई शोबा में ख़ास तौर पर कपास, मकाई, आम, चावल और सब्जियों की फसलें शदीद मुतासिर हुई। इससे पाकिस्तान की मुआशरत और खुराकी तहफ़्फ़ुज़ को ख़तरा है। रेस्क्यू और इमदादी इक़दामात, ड्रोन्स और बोट्स का इस्तेमाल करते हुए मुतासरा अफराद को तलाश करके बचाया जा रहा है, ख़ुसूसन शहर और दही इलाकों में जहां पानी शदीद था। पंजाब भर में 500 से ज़ाहिद रिलीफ कैंप कायम किए गए हैं, जिनमें हस्पताल, वेटरिनरी मराकज़ और पुलिस मौजूद हैं। पाक फौज, रेस्क्यू और दीगर इदारे मुतासरीन के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन इमदाद की रसाई अभी भी चैलेंज है। और दोस्तों, मुल्तान में सैलाब की तारीख कदीम है। 2022, 2012, 2010, 1992, 1973 के सैलाबों ने शदीद नुकसान दिया है। ख़ास तौर पर 1992 का सैलाब 2 लाख अफराद को मुतासिर करने वाला और माली लिहाज से अरबों रुपए का नुकसान देने वाला था। मौजूदा 2025 का सैलाब गुज़िश्ता 40 बरस का सबसे संगीन सैलाब करार दिया जा रहा है, जिसमें 138 मवाज़ात ज़ेर आब आ सकते हैं और हज़ारों मकानात तबाह होने के खतरे में हैं। और दोस्तों, मुल्तान पाकिस्तान के कदीम तरीन शहरों में से एक है, जिससे औलियाओं का शहर भी कहा जाता है। ये शहर अपनी सूफियाना रिवायात, कदीम तहजीब, तरीकी वारसे और मजहबी अहमियत की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। मुल्तान की तारीख हज़ारों साल पुरानी है। ये इलाका वादी सिंध की तहजीब और हड़प्पा व मोहनजोदाड़ो के हम असर समझा जाता है। इसे कभी मुल्स्तान भी कहा जाता है, जिसका मतलब है बतून की सरजमीन, क्योंकि यहाँ सूरज देवता का एक अजीम मंदिर मौजूद था। दोस्तों, यहाँ पर इस्लामी दौर का आगाज़ 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध और मुल्तान फतह किया। इस वक्त मुल्तान को फरिश्ता मशरिक और फरिश्ता हिंद कहा जाता था, क्योंकि ये पूरे बरसगीर में इस्लाम के फैलाव का मरकज़ बन गया। अरबों ने यहाँ इस्लाम को मुस्तकिम किया और इसे तिजारती व मजहबी मरकज़ बनाया। 9वीं सदी में कराता ने मुल्तान पर कब्जा किया और कई दहाइयों तक यहाँ हुकूमत की। बाद में गजनवी हुक्मरान महमूद गजनवी ने
کرامتا کی حکومت کا خاتمہ کیا اور ملتان کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اور دوستو موجودہ دور آج ملتان جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا شہر ہے اور اپنی زرعی پیداوار کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس شہر کے قدیم قلعے، مزارات، دربار اور بازار اس کی تاریخی اہمیت کو زندہ رکھتے ہیں۔ ملتان نہ صرف ثقافت بلکہ سیاست اور تجارت کا بھی اہم مرکز ہے۔ اور دوستو یہاں کے لوگوں کی بات کی جائے تو ملتان کے لوگ اپنی مہمان نوازی، محبت، صوفیانہ مزاج اور محنتی طرز زندگی کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں۔ یہ شہر مختلف نسلوں، زبانوں اور ثقافتوں کا سنگم ہے۔ اور دوستو ملتان کی آبادی کا زیادہ تر حصہ سرائکی بولتا ہے، لیکن یہاں پنجابی، اردو اور ہندکو بھی عام ہے۔ شہر میں رہنے والے لوگ زیادہ تر مسلمان ہیں، تاہم یہاں ہندو اور مسیحی برادری بھی صدیوں سے آباد ہے۔ ملتان کے لوگ روایتی طور پر قدیم اقدار سے جڑے ہوئے ہیں، مگر نئی نسل تعلیم اور جدید ٹیکنالوجی کی طرف بھی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اور دوستو ملتان کے لوگ نرم خو، مہمان نواز اور صوفیانہ سوچ رکھنے والے ہیں۔ یہاں کے لوگ مذہبی طور پر بھی گہری وابستگی رکھتے ہیں۔ اولیاء کے مزارات پر آنا اور میلوں میں شرکت کرنا یہاں کی زندگی کا حصہ ہے۔ میلوں اور ثقافتی میلوں میں ان کی شرکت اس بات کی دلیل ہے کہ یہ لوگ خوشی اور دکھ کو مل کر بانٹنے والے ہیں۔ اور دوستو ملتان ایک قدیم اور جدید شہروں کا امتزاج ہے۔ یہاں کے لوگ مختلف شعبوں میں روزگار حاصل کرتے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ شہر زراعت، تجارت، دستکاری اور خدمات کے اعتبار سے مشہور ہے۔ ملتان کے زیادہ تر دیہاتی لوگ زراعت سے وابستہ ہیں۔ اہم فصلیں کپاس، گندم، مکئی، چاول، سبزیاں اور گنا خصوصی پیداوار آموں کا شہر کہلاتا ہے۔ زراعت کے ساتھ ساتھ مویشی پالنا بھی دیہی علاقوں میں عام ہے۔ ملتان برصغیر کے قدیم تجارتی مراکز میں سے ایک ہے۔ پرانے وقتوں میں یہ شہر تجارتی قافلوں کا مرکز ہوا کرتا تھا۔ آج بھی یہ شہر کپاس، آم، گندم اور دیگر اجناس کی بڑی مارکیٹ رکھتا ہے۔ شہر میں بڑی ہول سیل مارکیٹیں موجود ہیں جہاں سے سامان پورے ملک میں جاتا ہے۔ دستکاری اور صنعت، ملتان کی دستکاری دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اور دوستو شہری علاقوں میں لوگ تعلیم، بینکنگ، صحت، انجینئرنگ اور سرکاری محکموں میں ملازمت کرتے ہیں۔ نوجوان نسل زیادہ تر آئی ٹی، بزنس اور سرکاری ملازمتیں میں دلچسپی لیتی ہے۔ تعلیم اور ہنر کی ترقی کے ساتھ ساتھ نئے اسٹارٹ اپس اور کاروباری مراکز بھی ابھر رہے ہیں۔ تو دوستو ملتان کے لوگ زیادہ تر زرعی اور تجارتی کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دستکاری اور خدمات کے شعبے نے بھی بڑی ترقی کی ہے۔ آج ملتان ایک ایسا شہر ہے جہاں قدیم ہنر اور جدید پیشے دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ اور دوستو اگر سیاحتی مقامات کی بات کریں تو قلعہ کانا قاسم باغ ملتان کا سب سے مشہور تاریخی قلعہ جو صدیوں پرانا ہے، یہاں سے پورے شہر کا دلکش نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ مزار حضرت بہاؤالدین ذکریہ مشہور صوفی بزرگ کا مزار جہاں دنیا بھر سے زائرین آتے ہیں، اسلامی فن تعمیر اور روحانی سکون کا حسین امتزاج ہے۔ مزار شاہ رکن عالم عظیم صوفی بزرگ حضرت شاہ رکن عالم کا مزار یہ جنوبی ایشیا کی شاندار فن تعمیر کی ایک بہترین مثال ہے۔ مزار حضرت شاہ شمس تبریز مصروف صوفی بزرگ حضرت شاہ شمس تبریز کا مزار جو دنیا بھر کے صوفی متولیوں کے لیے پرکشش ہے۔ ایسے ہی سخی سلطان سرخ بخاری ملتان کے ایک اور مشہور بزرگ جن کا مزار زائرین کے لیے اہم روحانی مقام ہے۔ ہینڈی کرافٹ اور بازار حسین اگال دانی ملتان کی مشہور بلوچی چیل، ملتانی مٹی کے برتن اور کڑھائی والے کپڑے سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہوتے ہیں۔ اور باغات اور پارکس قاسم باغ، شاہ شمس پارک اور دیگر سرسبز مقامات تفریح کے لیے مشہور ہیں۔ ملتان کا موسم گرمیوں میں شدید گرم ہوتا ہے، اس لیے سیاحت کے لیے اکتوبر سے مارچ بہترین وقت ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔